Hi everyone, welcome to my YouTube channel फ्री ऑनलाइन इंग्लिश। आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूँ डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन और इंडेफिनेट प्रोनाउन। तो ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप प्रोनाउन के ये तीनों इक़साम को बेहतर और अच्छे तरीके से समझ सकें। एंड द नेक्स्ट वन इज़ डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन, यानी इसमें ज़मीर तकसीमी। एंड द डेफिनेशन इज़ that distributive pronouns describe the members of a group separately, not collectively. मतलब कि इसमें ज़मीर तकसीमी हमेशा एक ग्रुप में मौजूद मेंबर्स को, मतलब सब्जेक्ट में मौजूद जो डिफरेंट जो पर्सन्स हैं या चीज़ें हैं उनको सेपरेटली, उनको अलग तरीके से बयान करते हैं, ना कि मजमूई तौर पर। और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस हमेशा एक शख्स या एक चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसके लिए हमेशा सिंगुलर के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। और इनके जो फ़िक्रे में मौजूद वर्ब होगा या फिर हेल्पिंग वर्ब होगा वो भी हमेशा सिंगुलर इस्तेमाल किया जाएगा। ईच, एवरी, एवरीवन, ईदर, नीदर, नन, एनी, ये सारे के सारे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस की मुख्तलिफ किस्में हैं। तो यहाँ पे एग्जांपल देखिएगा। ईच ऑफ द गर्ल्स ड्रॉज अ पिक्चर, लड़कियों में से हर एक ने, मतलब हर लड़की ने एक तस्वीर ड्रॉ की। अब यहाँ पे गो के गर्ल्स यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है, मतलब यहाँ पे प्लूरल नाउन है, लेकिन यहाँ पे हमने ईच का इस्तेमाल किया तो हमारा जो वर्ब होगा वो ईच को फॉलो करेगा, ना कि गर्ल्स को। तो इसलिए हमने यहाँ पे सिंगुलर इस्तेमाल किया है। अगर यहाँ पे प्लूरल होगा तो ये फ़िक्रा गलत होगा। आई हैव गिवन होमवर्क टू एवरी स्टूडेंट, मैंने हर तालिब इल्म को होमवर्क दे दिया है। अगर यहाँ पे एवरी के बाद स्टूडेंट्स इस्तेमाल किया जाएगा तो हमारा फ़िक्रा रॉन्ग होगा, इसलिए ये हमेशा सिंगुलर के तौर पर इस्तेमाल होंगे। उनके बाद आने वाला जो वर्ब होगा या फिर हेल्पिंग वर्ब होगा वो भी हमेशा सिंगुलर इस्तेमाल किया जाएगा। नन ऑफ यू शुड गो देयर, तुम में से किसी को भी वहाँ पे नहीं जाना चाहिए। तो यहाँ पे भी ये गो के यहाँ पे यू जो है वो प्लूरल और सिंगुलर दोनों सब्जेक्ट्स के लिए इस्तेमाल किया जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम फ़िक्रे में हमेशा जो हेल्पिंग वर्ब होगा या वर्ब होगा वो हमेशा जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस हैं उनके लिए उनके मुताबिक इस्तेमाल करेंगे। एवरीवन शुड फॉलो द रूल्स, हर एक को कवानीन की पैरवी करनी चाहिए। तो ये सारी की सारी एग्जांपल जो है वो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउंस यानी इसमें ज़मीर तकसीमी की हैं, और ये हमेशा एक ग्रुप में मौजूद मेंबर्स को, यानी एक फ़िक्रे में मौजूद सब्जेक्ट्स को सेपरेटली बयान करते हैं, ना कि कलेक्टिवली, जैसे आपको पहले ही मैंने बता दिया। और उनके लिए इस्तेमाल होने वाला जो वर्ब और हेल्पिंग वर्ब है वो भी सिंगुलर इस्तेमाल किया जाता है, ना कि प्लूरल। और ये थी उनकी चंद एग्जांपल्स। एंड द नेक्स्ट वन इज़ डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, यानी इसमें ज़मीर इशारा। और इसकी डेफिनेशन ये है कि डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हमेशा एक चीज़ या एक से ज़ायद चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउंस हैं वो मेजर 4 है। दिस एंड दीज, दैट एंड दोज। दिस और दीज हमेशा उन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं जो कि करीब होती हैं। दैट एंड दोज उन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं जो चीज़ें स्पीकर से, मतलब जो पर्सन है उससे दूर होती हैं। दिस एंड दैट हमेशा वह चीज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं। दीज एंड दोज हमेशा जमा चीज़ों के लिए, दो या दो से ज़ायद चीज़ों के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो इसकी एग्जांपल है दिस इज़ माई बुक, ये मेरी किताब है। तो ये जो चीज़ करीब पड़ी हुई है, सपोज दिस इज़ माई बुक, ये मेरी किताब है। चूँकि किताब सिंगुलर है, वाहिद है, इसलिए मैंने दिस का इस्तेमाल किया। और चूँकि ये किताब मेरे पास पड़ी हुई है,
اس لیے میں نے دس کا استعمال کیا. اگر کتابیں زیادہ ہوں تو میں استعمال کروں گا دیز آر مائی بکس. چونکہ کتابیں زیادہ ہیں تو میں نے دیز کا استعمال کیا, اور چونکہ کتابیں میرے پاس پڑی ہوئی ہیں تو اس لیے میں نے یہ دیز استعمال کیا. اگر یہی کتاب مجھ سے دور پڑی ہو تو پھر میں کہوں گا دیٹ از مائی بک, وہ میری کتاب ہے. چونکہ کتاب سنگولر ہے تو میں نے دیٹ کا استعمال کیا. اگر کتابیں زیادہ ہوتی تو پھر میں نے کہنا تھا کہ دوز آر مائی بکس, وہ کتابیں میری ہیں. تو یہ سینٹنس اس طرح سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے کہ دس بک از مائن. آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی ویڈیو میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم کس طرح سے پرسنل پروناؤن کو مائن, یورز, دیئرز کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو وہاں پہ آپ کو آبجیکٹ کو شروع میں لکھنا پڑے گا, جیسے دس بک از مائن, دیٹ بک از مائن, دیز بکس آر مائن, دوز بکس آر مائن. سو یہ فقرہ اس طرح سے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو ڈیمانسٹریٹو پروناؤنز یعنی اس میں ضمیر اشارہ جو کہ ہمیشہ ایک چیز یا دو سے زائد چیزوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. دس اینڈ دیز ہمیشہ قریب کی چیزوں کے لیے, دیٹ اینڈ دوز ہمیشہ دور کی چیزوں کے لیے, دس اینڈ دیٹ ہمیشہ واحد چیزوں کے لیے, دیز اینڈ دوز ہمیشہ جمع چیزوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اور یہاں پہ ہم نے اس کی اگزامپلس کو اسٹڈی کی ہے. تو امید ہے کہ آپ کو ڈیمانسٹریٹو پروناؤنس کی سمجھ آ گئی ہوگی. جی تو لاسٹ ون ہے انڈیفینیٹ پروناؤن, یعنی اس میں ضمیر غیر معین. تو اس کی ڈیفینیشن ہے کہ انڈیفینیٹ پروناؤن ڈز ناٹ ریفر ٹو اینی اسپیسیفک نمبر آف دا پرسن, تھنگ اور اماؤنٹ. یعنی اس میں ضمیر غیر معین کسی بھی شخص, چیز یا کسی بھی اماؤنٹ کی جو صحیح, جو اسپیسیفک ایک جو نمبر ہے, اس کی جو تعداد ہے یا اس کی مقدار ہے, اس کے متعلق نہیں بتاتا. تو یہ ہے کچھ اس میں ضمیر غیر معین یعنی انڈیفینیٹ پروناؤنز. all, another, anybody, anyone, everyone, someone, each, few, many, everybody, one, several, etc. یہاں پہ اس کی اگزامپل دیکھیے گا. all the boys are playing soccer, مطلب تمام لڑکے فٹ بال کھیل رہے ہیں. یہاں پہ ہم انڈیفینیٹ پروناؤنس کو چینج بھی کر سکتے ہیں. مطلب all the boys are playing soccer, you can say someone is playing soccer, few boys are playing soccer, many boys are playing soccer. انڈیفینیٹ پروناؤن سنگولر بھی ہیں اور پلورل بھی ہیں. many, few, all, یہ وہ انڈیفینیٹ پروناؤنز ہیں جو پلورل کے طور پر استعمال ہوتے ہیں. تو جب بھی آپ ان کا استعمال کریں تو یہ ضرور یاد رکھیے گا کہ ان کے لیے استعمال ہونے والا جو ورب یا ہیلپنگ ورب ہے وہ بھی پلورل استعمال ہوگا. جیسے all the boys ہے تو اس کے لیے ہم نے آر استعمال کیا. many boys are, few boys are playing soccer. یہاں پہ someone should visit Tokyo. یہاں پہ someone جو ہے وہ سنگولر انڈیفینیٹ پروناؤن ہے. تو اس کے لیے جو استعمال ہونے والا جو ورب ہوگا یا پھر ہیلپنگ ورب ہوگا وہ بھی سنگولر استعمال کیا جائے گا. someone should visit Tokyo, everybody should visit Tokyo. اس کے علاوہ anybody, anyone, everyone. تو یہ اگزامپل جو ہیں وہ مختلف طرح سے آپ استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ یاد رکھیے گا کہ اس میں ضمیر غیر معین ہمیشہ کسی بھی شخص, چیز یا مطلب جو اماؤنٹ ہے اس کو غیر معین طریقے سے, مطلب اس کی کوئی اسپیسیفک نمبر نہیں بتاتے, کوئی اس کی تعداد نہیں بتاتے, اس کی کوئی مقدار نہیں بتاتے. تو یہ ہمیشہ سنگولر بھی استعمال ہوتے ہیں, پلورل بھی استعمال ہوتے ہیں. جب بھی استعمال کریں ان کے لیے ہیلپنگ ورب اور ورب کا ہمیشہ خاص خیال رکھیے گا. تو یہ تھے پروناؤن کی تمام ٹائپس جو ہم نے اسٹڈی کی ہیں. لاسٹ ویڈیو میں ہم نے ریفلیکسیو اور پرسنل پروناؤن کو اسٹڈی کیا. اس ویڈیو میں اور باقی جو ویڈیوز ہیں ان میں ہم نے پروناؤن کی تمام جو 8 اقسام ہیں ان کو اسٹڈی کیا ہے.
تو امید ہے کہ یہ آپ کو بالکل صحیح طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اس کو لائک کیجیے گا. اگر آپ کو کوئی کویشچن ہے تو ضرور کامنٹ میں شیئر کیجیے گا, اور اس کے علاوہ ہاں جاتے ہوئے اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. کیپ واچنگ اینڈ کیپ لرننگ. گڈ بائے.